नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में भी आखिरकार साबित हो ही गया कि झूठ की उम्र बेशक लंबी होती है, लेकिन जब सच सामने आता है तो झूठ को छुपने की भी जगह नहीं मिलती। यही कुछ हाल हमारी पीडीएम का हो रहा है। झूठ को बुनियाद बनाकर ये टोला इक़्तिदार में तो आ गया, लेकिन अब इससे चिमटे रहने के ख्वाब इन्हें बहुत महंगा पड़ रहा है। इमरान खान को सियासत से निकलते निकालते इनका खुद का बोरिया बिस्तर गोल हो रहा है और इन्हें खबर तक नहीं। इत्तलात कुछ यूँ है कि कौमी असम्बली की तहलील का वक्त करीब आन पहुंचा है और ये भी कहा जा रहा है कि इसके पीछे वो ताकत और हल्के हैं जो कप्तान को भी माइनस करना चाहते हैं और पीडीएम को भी घर की राह दिखाना चाहते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बहुत ही दिलचस्प खबरें शेयर की जाएंगी। ये सवालात भी डिस्कस किए जाएंगे कि मौजूदा हालात में खान साहब को कौन सी बड़ी सियासी कामयाबी नसीब हुई है, क्या कौमी असम्बली तहलील होने वाली है, क्या पीटीआई आइंदा इंतखाबात तक कायम रहेगी, इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, मुल्की सियासत में अब आगे मजीद कौन सी बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं। बड़ी खबरें आ गयी, पहिया उल्टा घूम गया, खान को चकरा देने वाले खुद ही चकरा गए। कौमी असम्बली की तहलील होने का वक्त भी करीब आ गया। ताकतवरों का बड़ा यूटर्न, नवाज शरीफ पर क्रॉस लग गया। छोटे मियाँ बेबस हो गए। मुल्क में आइंदा 2 दिन निहायत अहम करार दे दिए गए। ये बात तो सभी को वाज़ेह हो गई है कि पीडीएम पाकिस्तानी सियासत से निकल रही है, लेकिन जाते जाते हर वो हरबा अपना रही है जिससे खान साहब को नुकसान हो सके। हुकूमत ये जान चुकी है कि अब कप्तान का फोकस कौमी असम्बली की जानब है, जिसको हटाने के लिए शहबाज सरकार ने नया प्लान लॉन्च कर दिया है, जिसके तहत इमरान खान की सियासी साख को मजरूह करने की बाखूबी कोशिश की गई है। जबकि इत्तलात ये भी आई हैं कि अब कौमी असम्बली हर हाल में तहलील होने वाली है, क्योंकि अब ना खान की चलेगी और ना ही पीडीएम की। अब डंडा इनका चलेगा जिसने पीडीएम को खान साहब के खिलाफ लॉन्च किया। खबरें ये भी जरे गर्दिश हैं कि कौमी असम्बली को वक्त से पहले तहलील करके खान साहब को वो मौका दिया जाएगा जिसका इनको पिछले 1 साल से इंतजार था। और वो मौका क्या है, आगे चल के इस वीडियो में बताएंगे। ये पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे कि क्या हुकूमत सिर्फ रवा माह तक ही कायम रह सकेगी, क्या तहरीक इंसाफ को खत्म किया जा रहा है, मुस्तकबिल में इमरान खान को किन सियासी और कानूनी महाजों का सामना होगा। सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में यह भी बताया जाएगा कि हुकूमत असम्बली तहलील करने पर मान गई, बस 2 दिन बाकी फिर सब ठीक होगा। नई इस्टेब्लिशमेंट ने शहबाज सरकार को शटअप कॉल दे दी। इमरान खान के लिए पार्टी में नया ओहदा मुतारिफ। सीनियर क़यादत ने इमरान खान के खिलाफ हर हरबा नाकाम बनाने का फैसला कर लिया। नज़र मुल्क में पल पल बदलती सियासी सूरत-ए-हाल से हर सू हैजानी कैफियत का समा है। पीडीएम किसी एक बात पर टिक ही नहीं रही। खान साहब भी इत्तेहादी टोले को दनादन मास्टर स्ट्रोक से नवाज रहे हैं। क्या कौमी असम्बली तहलील होने वाली है, आइंदा 2 दिनों में क्या बड़ा होने वाला है। इस पर बात करने से पहले हम आपको ये बताते चलें कि शेख रशीद कहते हैं कि अगले 20 दिन बहुत अहम है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में फूट पड़ेगी। पाकिस्तान में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। आगे खाई और पीछे गड़ा है। हुकूमत बेफिक्र है क्योंकि इनकी सारी माल दौलत और जायदादें मुल्क से बाहर हैं। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपना पैगाम जारी करते हुए कहा कि अगले 20 दिन बहुत अहम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान लड़ाई हो जाएगी। उडारी परिंदे पीपल्स पार्टी की टोकरी में आके गिर रहे हैं। नवाज शरीफ पर एक बार फिर क्रॉस लग गया। गिद्दड़ और गिद्दें कौम को नोच रही हैं। गिद्धों ने इस्लामाबाद के 27 किलोमीटर के अस्तबल पर कब्जा कर लिया है। मैंने पहली बार अदलिया और अदल को बेबस पाया। हुकूमत ने अदल इंसाफ और जजों के फैसलों को भी नजरबंद कर दिया। क्या कैद, क्या रिहाई, अदलिया से रिहाई और जेल के गेट पर दोबारा गिरफ्तारी का नया परवाना जन्म ले रहा। जबकि दूसरी जनब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन रिटायर सफ्दर ने कहा कि यह हमारी हुकूमत नहीं, पीडीएम की हुकूमत है। नवाज शरीफ साहब इंसाफ पर यकीन रखते हैं। 9 मई से मुतालिक सवाल के जवाब में कैप्टन रिटायर सफ्दर का कहना था कि जो काम भारत नहीं कर सका, इमरान खान ने अपने एजेंटों से करवा दिया। नाज़रीन, उधर पाकिस्तानी सियासत को कशीदगी में धकेलने वाली पीडीएम इस कदर खान फोबिया में मुब्तला है कि हुकूमत से रुखसत होते होते भी कप्तान को अवाम के दिलों से निकालने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है, लेकिन किसी तौर कामयाब नहीं हो रही। इस हवाले से बीबीसी ने एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें खान साहब और पीटीआई के सियासी मुस्तकबिल के बारे में बताया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, ये वो सवाल है जो इन पर कायम मुकदमात के हवाले से शायद ही कभी किसी के जहन में आया हो। लेकिन 9 मई को इनकी गिरफ्तारी के खिलाफ रद्दअमल के बाद न सिर्फ इमरान खान बल्कि उस पार्टी के सियासी साख और मुस्तकबिल पे भी सवालिया निशान लग गया है। इमरान खान पार्टी चेयरमैन होने के साथ साथ वो अकाई हैं जिन्हें सपोर्टर्स पीटीआई के लिए लाजिम गर्दानते हैं। इनका मानना है कि अगर इमरान खान नहीं फिर पीटीआई का कोई मुस्तकबिल भी नहीं। इमरान खान की गिरफ्तारी से कबल तक पीटीआई का बच्चा बच्चा ब्यांग दहल ये बता कहता था कि इलेक्शन में जीत सिर्फ उन्हीं की होगी, लेकिन अब सूरत-ए-हाल ये है कि वही आम कारकुन शशो पंज में है
کہ ان کی جماعت الیکشن تک برقرار بھی رہے گی یا نہیں، اور اس سارے میں خود عمران خان کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا۔ 9 مئی کے پرتشدد واقعات کے بعد ہونے والے کریک ڈاؤن اور گرفتاریوں کے بعد پارٹی کے مرکزی رہنما نے پریس کانفرنس میں جس طرح پارٹی چھوڑنے اور کئی ایک نے سیاست تک سے کنارہ کشی کرنے کا اعلان کیا، وہ خود اپنی جگہ جواب طلب ہے، کیونکہ ہے ہمارا حق آزادی ہم چھین کے لیں گے، آزادی اور عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے۔ کیا بیانیے سے راتوں رات دستبرداری اور پھر انہی اقدامات کی مذمت جو خود کارکنوں کو اکسا کر کروائے گئے کے بعد چپ سادھ لینا شاید ہی کسی کو ہضم ہوا۔ پارٹی کی سینئر قیادت کے ساتھ توڑ جانے کے بعد اس کے مستقبل کی ہچکولے کھاتی کشتی کی بقا کے لیے فکر مند یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ اب ان کی سیاسی جماعت کا کیا ہوگا، کیا اسے ختم کر دیا جائے گا۔ تاہم ان کے شکوک و شبہات کو عمران خان ان بیانات سے سنبھال رہے ہیں کہ چھوڑ جانے والے کی جگہ نئے آنے والوں کو دی جائے گی۔ پی ٹی اے چیئرمین کے بیانات سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ انہیں اپنے ووٹرز اور سپورٹرز پر پورا بھروسہ ہے اور انہی کے دم سے وہ سیاسی اکھاڑے میں اپنی اہمیت برقرار رکھے گے۔ ادھر دوسری جانب ناظرین کرام، شاہ محمود قریشی سے جیل میں ملاقات کرنے والے محمود مولوی جو پاکستان تحریک انصاف کو سب سے پہلے چھوڑ کر گئے تھے، ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ آئندہ 2 روز کے اندر چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ شاہ محمود قریشی کے ساتھ خوش آئند بات ہوئی، 2 دن میں سب کو پتہ چل جائے گا کہ شاہ محمود قریشی کس جانب کھڑے ہوں گے۔ ادھر ناظرین کرام دوسری جانب حسن ایوب صاحب ایئر وے کے سینئر صحافی ہیں، ان کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ حکومت نے اب فیصلہ کر لیا ہے کہ وقت سے پہلے قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے گا۔ ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اگست کے پہلے ہفتے کے اندر قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے گا اور اس کے بعد پھر حکومت کو یہ وقت مل جائے گا، 3 ماہ کے لیے نگراں حکومت آئے گی، کیونکہ اگر حکومت اسمبلی کی مدت پوری کرتی ہے اس کے بعد حکومت ختم ہوتی ہے تو پھر 2 ماہ کے اندر نئے انتخابات کروانے کے اوپر پابند ہوگی نگراں حکومت۔ تو ان کو مزید وقت چاہیے، اس لیے انہوں نے اسمبلی کو پہلے ہی تحلیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے وقت سے پہلے، تاکہ ان کو مزید 1 ماہ درکار ہو۔ اپنی جگہ جواب طلب ہے، کیونکہ ہے ہمارا حق آزادی ہم چھین کے لیں گے، آزادی اور عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے۔ کیا بیانیے سے راتوں رات دستبرداری اور پھر انہی اقدامات کی مذمت جو خود کارکنوں کو اکسا کر کروائے گئے کے بعد چپ سادھ لینا شاید ہی کسی کو ہضم ہوا۔ پارٹی کی سینئر قیادت کے ساتھ توڑ جانے کے بعد اس کے مستقبل کی ہچکولے کھاتی کشتی کی بقا کے لیے فکر مند یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ اب ان کی سیاسی جماعت کا کیا ہوگا، کیا اسے ختم کر دیا جائے گا۔ تاہم ان کے شکوک و شبہات کو عمران خان ان بیانات سے سنبھال رہے ہیں کہ چھوڑ جانے والے کی جگہ نئے آنے والوں کو دی جائے گی۔ پی ٹی اے چیئرمین کے بیانات سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ انہیں اپنے ووٹرز اور سپورٹرز پر پورا بھروسہ ہے اور انہی کے دم سے وہ سیاسی اکھاڑے میں اپنی اہمیت برقرار رکھے گے۔ ادھر دوسری جانب ناظرین کرام، شاہ محمود قریشی سے جیل میں ملاقات کرنے والے محمود مولوی جو پاکستان تحریک انصاف کو سب سے پہلے چھوڑ کر گئے تھے، ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ آئندہ 2 روز کے اندر چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ شاہ محمود قریشی کے ساتھ خوش آئند بات ہوئی، 2 دن میں سب کو پتہ چل جائے گا کہ شاہ محمود قریشی کس جانب کھڑے ہوں گے۔ ادھر ناظرین کرام دوسری جانب حسن ایوب صاحب ایئر وے کے سینئر صحافی ہیں، ان کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ حکومت نے اب فیصلہ کر لیا ہے کہ وقت سے پہلے قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے گا۔ ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اگست کے پہلے ہفتے کے اندر قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیا جائے گا اور اس کے بعد پھر حکومت کو یہ وقت مل جائے گا، 3 ماہ کے لیے نگراں حکومت آئے گی، کیونکہ اگر حکومت اسمبلی کی مدت پوری کرتی ہے اس کے بعد حکومت ختم ہوتی ہے تو پھر 2 ماہ کے اندر نئے انتخابات کروانے کے اوپر پابند ہوگی نگراں حکومت۔ تو ان کو مزید وقت چاہیے، اس لیے انہوں نے اسمبلی کو پہلے ہی تحلیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے وقت سے پہلے، تاکہ ان کو مزید 1 ماہ درکار ہو۔